आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेट्रो वन न्यूज़ देखने वाले तमाम ही नाज़रीन कराम को आपके अपने मेज़बान अदनान खान की जानिब से दिल की अता गहराइयों से बेहद खुशामदीद और उसके साथ साथ अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम ही नाज़रीन कराम बिल्कुल खैर व आफ़ियत से होंगे और आपके अपने रोज़ों की अदायगी खुशनुदी से आप लोग सर अंजाम दे रहे होंगे, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान भर में 5वीं सहरी हम इख्तियार करने की जानिब बढ़ रहे हैं और अब से कुछ ही घंटों के बाद हम सब अल्हम्दुलिल्लाह 5वीं सहरी इख्तियार करेंगे। और हमारा इस वक्त जो ये बज़्म रमज़ान नशियात का जो सिलसिला जारी और सारी है, इसे जारी और सारी रखने के लिए जो हमारे मेन स्पॉन्सर्स हैं उनका बहुत इसमें कंट्रीब्यूशन है और उनकी बेहद हमें सपोर्ट है। उसके बाद ही हम आकर के आपके सामने इतना ज़बरदस्त प्रोग्राम पेश कर पाते हैं। तो मैं तारुफ़ करवाना चाहूँगा अपने स्पॉन्सर्स का एक मरतबा फिर। हमारे साथ इश्तराक शामिल है GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स का, जिनके बिलाल हाइट्स के नाम से आपने बहुत कामयाब तरीन प्रोजेक्ट पे अपना हिस्सा लिया और उसे आपने कामयाब बनाने में हमारा भरपूर तरीके से साथ दिया। उसके अलावा रिसेंटली अभी लॉन्च हुआ है, जिसे मैंने ही लॉन्च किया था, बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी। वो भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कामयाबियों से उसमें डेवलपमेंट भी हुई है और आप लोग की बुकिंग्स जो हैं वो भी जारी और सारी हैं। उसके अलावा तीसरा और आखिरी प्रोजेक्ट जो कि अभी रिसेंटली मार्केट हुआ है वो है सोलर विला, जो कि सिंगल स्टोरी विलास पे मुश्तमिल है और 120 यार्ड्स के आपको जो प्लॉट्स हैं वो इजीली अवेलेबल होते हैं GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स की तरफ से बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी और सोलर विला में। तो आइए नाज़रीन कराम, इसी के साथ अपनी 5वीं सहरी नशियात का बाकायदा आगाज़ करते हैं। और यहाँ पर जो हमारे दरमियान जो पैनलिस्ट जो मौजूद हैं उनसे अब हम आपका तारुफ करवाएंगे, लेकिन उनका तारुफ करवाने से पहले मेरी साथी मेज़बान मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। आपके मेज़बान ज़िया खान की तरफ से आपको 5वीं सहरी में इख्तियार करने जा रहे हैं, तो बहुत बहुत मुबारक हो आप सबको। जी हाँ, और इसी के साथ हम यहाँ पे तारुफ करवाते हैं अपने मेहमान गिरामी का। सबसे पहले हमारे दरमियान मौजूद हैं कारी मोहम्मद सलमान साहब। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? ठीक हैं माशाल्लाह। अच्छा जी, और इन्हीं के साथ अगली नशिश पे नशिश फरमा है हमारे दरमियान अब्दुल अहद साहब। अस्सलाम वालेकुम। और इन्हीं के सामने बिल्कुल हमारे दरमियान मौजूद हैं एक और बहुत फाजिल नौजवान, और यकीनन आज इनसे मेरी यूं तो पहली मुलाकात है, लेकिन पहली मुलाकात में खासा पुरतबाक ये मुझे दिख रहे हैं। उम्मीद करता हूं कि आप इन्हें ज़रूर बेहद पसंद फरमाएंगे। तो इनका नाम बहुत तवील है, लेकिन चलें उसे अनाउंस करना ज़रूरी है। सैयद मिसबाह उल हक शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे खैरियत से हैं? माशाल्लाह, सलामत रहें। अच्छा जी, इन्हीं के साथ एक बहुत ही ज़बरदस्त, मैं समझता हूँ कि आज मेरे इस ऐवान की जो रौनक है वो मज़ीद मजबूत से मजबूत तर हो गई है, क्योंकि जो शख्सियत मेरे दरमियान अब यहाँ मौजूद है, यूँ तो ये किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं, और जब आप इनसे मिलेंगे तो मुझसे कहीं ज़्यादा आप एक्साइटमेंट फ़ील करेंगे, ज़्यादा खुशी महसूस करेंगे। तो बिना वक्त का ज़िया किए आपकी मुलाकात करवाता हूँ जनाब सैयद सुबैयाब आबदी साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं जनाब? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह अदनान भाई, आप सुनाएं? अल्लाह का शुक्र, माशाल्लाह सर, क्या बात है, इतनी ज़बरदस्त आप ड्रेसिंग, आपकी शख्सियत, मैं तो यकीन करें आप आशिक रसूल भी हैं, बेशक बेशक आशिक अली भी हैं, तो मैं इसलिए आपका बड़ा एहतराम करता हूँ। बहुत शुक्रिया सलामत रहें। आपका भी और हमारी बाजी जिया का भी, कि जिन्होंने मुझे इस प्रोग्राम में मदऊ किया। और इंशाल्लाह जब हमारा गुफ्तगू का सिलसिला शुरू होगा तो एक बार फिर शुक्रिया अदा करना है आपके पूरे प्रोग्राम का, बज़्म रमज़ान का और आपका और मेट्रो वन TV का। तो क्या आपने इस बाबरकत महफिल में मदऊ किया कि तो महफिल है यकीनन। ठीक हो गया सर, गुफ्तगू को इंशाल्लाह आपसे शुरू रखेंगे, लेकिन अभी फिलवक यहाँ पर चूँकि हमारे दरमियान बहैसियत मुसलमान हमारी रिवायत है हमेशा की बज़्म रमज़ान की कि जब भी हम किसी अपनी बज़्म को सजाते हैं तो तिलावत कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद से अपनी बज़्म का बाकायदा आगाज़ करते हैं। तो मैं कारी साहब से मुल्तमिस हूँ कि तमाम समातों तक तिलावत कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद पढ़ने की सादत हासिल करें। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा जनाब अदनान खान का और मेट्रो वन न्यूज़ का, और साथ साथ बज़्म रमज़ान ट्रांसमिशन जो इतनी खूबसूरत इन्होंने सजाई है। अल्लाह करीम इसमें मज़ीद बरकत अता फरमाए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. नाज़रीन कराम, बज़्म रमज़ान की नशरियात जो 5वीं सहरी की है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत मुस्बत पहलू से उसका हमने अल्हम्दुलिल्लाह आगाज़ किया है। सूरह रहमान से किया है। सूरह रहमान से किया है, तो यकीनन हम सबकी रूहें ख़ासा तस्कीन महसूस कर रही होंगी। और इसी के साथ हम यहाँ पर हमारे जो मज़ीद स्पॉन्सर्स हैं उनका भी लगे हाथों तारुफ आपसे करवाना चाहेंगे। मबरूक मशरूबात बनाने की कंपनी हमारे साथ हमेशा से उनका ताउन रहता है, कॉर्पोरेशन रहता है, तो वो भी हमारे स्पॉन्सर हैं। उसके अलावा जी महबूब हमारे पास जो तवानाई बख्शता है, सुकून बख्शता है, साथ में रूह अफ़ज़ा भी है जो कि हर घर में इस्तेमाल होता है। बिल्कुल ऐसा ही है, ऐसा ही है। और GFS का तो क्या ही कहना है, बिल्कुल बिल्कुल ज़बरदस्त। और इसी तरीके से जो सारे मामलात हैं हमारे स्पॉन्सर्स के, वो भी सब आपके सामने पेश कर दिए गए हैं। और चूँकि दामन वक्त में गुंजाइश थोड़ी कम रहेगी, तो लिहाजा हम बढ़ते हैं हमारे जो नौजवान हैं उनकी तरफ और उनसे नाज शरीफ समात करते हैं। उसके बाद हमें चाहिए होगा थोड़ा सा यहाँ पर दौरानिया, तो मैं चाहूँगा आपको मुखातिब करना। अब्दुल अहद साहब हमारे दरमियान चूँकि मौजूद हैं, तो अहद पहले तो बताइए माशाल्लाह रमज़ान कैसे गुजर रहे हैं आपके? अच्छा, तो माशाल्लाह कितनी उम्र है आपकी? 17 साल। सिर्फ 17 बरस के हैं। तो आज कौन सी नाज शरीफ आप तमाम समातों तक मुंतकिल करना चाहेंगे और सादत हासिल करेंगे नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने की? नाते तो बहुत सारी पढ़ने वाली हैं, पर जो मैंने अपने दिल से याद करी है वो है ख़त्म रसूल मक्की मदनी। सुभान अल्लाह। चलें फिर बिस्मिल्लाह करें। तमाम हाज़िरीन महफ़िल को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ख़त्म रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं है। ख़त्म रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं है। ख़त्म रसूल ख़त्म रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं। ख़त्म रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कौनैन में तुम सा कोई नहीं। ए नूर मुजस्सम तेरे सिवा, ए नूर मुजस्सम तेरे सिवा, महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं है। ख़त्म
رسل یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو یہ شان تمہاری ہے آقا تم عرش بری پر پہنچے ہو تم عرش بری پر پہنچے ہو ذیشان نبی ہے سب لیکن ذیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں ہے ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں ہے ختم رسل دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اس آقا مداوا کون کرے دل کس کو دکھائے چیر کے ہم اس آقا مداوا کون کرے اس آقا مداوا کون کرے اے رحمت عالم تیرے سوا اے رحمت عالم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں ہے ختم رسل خیرات محمد کی پا کر اس ناز سے کہتے ہیں منگتے خیرات محمد کی پا کر اس ناز سے کہتے ہیں منگتے اس ناز سے کہتے ہیں منگتے اے نور مجسم تیرے سوا دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں ہے ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں ہے ختم رسل سبحان اللہ سبحان اللہ سے ناظرین اکرام اسی کے ساتھ اب بڑھتے ہیں مختصر سے وقفے کی جانب اور جب وقفے سے لوٹیں گے تو مزید اپنی بزم رمضان نشریات کو آگے بڑھاتے ہوئے گفتگو کو بھی کنٹینیو رکھیں گے فی الوقت کے لیے ایک شارٹ بریک بزم رمضان کی خوبصورت نشریات کے ساتھ ایک دفعہ پھر آپ کو دل کی عطا گرمی سے خوش آمدید کرتے ہیں اور ناظرین اکرام بریک پہ جانے سے پہلے بہت ہی خوبصورت سا منظر ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے اسی مومنٹم کو برقرار رکھتے ہوئے اور اسی توازن کو برقرار رکھتے ہوئے مزید آگے کی جانب بڑھتے ہیں اپنی بزم کو لے کر اور ہمارے درمیان ایک اور بہت معروف شخصیت موجود ہے جیسا میں نے آپ کو بتایا تھا اور دراصل تو یہ نوحہ خوانی بھی بہت با کمال با صلاحیت انداز میں کرتے ہیں آپ بخوبی ان سے واقف بھی ہیں اس کے علاوہ منقبت خواں بھی ہیں اور نعت شریف جو ہے وہ بھی پڑھتے ہیں اس کے علاوہ کون کون سے شعبوں سے ان کی وابستگی ہے ان کی شخصیات کی مزید جو خوبصورتی ہے اور مزید جو حسن ہے وہ یقیناً ہم چاہیں گے انہی کی زبانی انہی کی کلامی جاننا تو آئیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں سید سبیعیاب عابدی صاحب سے ایک مرتبہ پھر سر آپ کو خوش آمدید اور میں چاہوں گا کہ آپ نام آپ کا میں نے صحیح لے لیا الحمدللہ قریب ہے کافی لیکن آپ اصل میں ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں ہمارے بہت پیارے محترم دوست بھی ہیں اور ان کا نام جو ہے وہ یقیناً آپ لوگ بھی سن رہے ہوں گے تو آپ خاص فیضیاب ہو رہے ہوں گے تھوڑا مشقت طلب ہے لیکن ہے بڑا روحانی تسکین پہنچانے والا ہاں کہتے ہیں نا کہ مشکل کام کو سر انجام دینے میں آپ کو کچھ مشکلات تو پیش آتی ہیں جی جی لیکن اس کا پھل بہت میٹھا ہوتا ہے بے شک
اور میرے نام کا مطلب بھی یہی ہے، شہد کا پہلا کیا قطرہ۔ بات ہے. سبحان اللہ. اچھا روحانی تسکین جب بھی حاصل ہو رہی ہے؟ یہ خدا کی طرف سے یہ آپ کہہ رہے ہیں. بہرحال میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا اور آپ کا بھی عدنان بھائی، جی آپ ہی کا بھی، کہ آپ نے اس بابرکت محفل میں مجھے مدعو کیا. میٹرو ون سے میرا ایک بڑا پرانا تعلق بھی ہے. اللہ خیر کرے. کیا 1965 کا؟ نہیں 1965 نہیں، لیکن میرے ان دنوں کا تعلق ہے کہ جب میں نے شروع کوئی پہلی جاب کی تھی. اچھا جاب نہیں کہوں گا میں اس کو، میں نے کوئی اپنا اگر کوئی کام کیا تھا بائی پروفیشن، تو میں بیسیکلی اینیمیٹر ہوں، ایڈیٹر ہوں. اچھا. تو میٹرو ون میں میں نے اپنی وہ پہلی جاب کا آغاز، جاب پھر میں کہہ رہا ہوں کہ نہیں کہوں گا کیونکہ میں نے 4 دن کام شوق کیا کرنے. تھا، اور اس کے بعد پھر میں مجھے وقت نہیں ملا. صحیح سچی صحیح. بات حادثاتی طور پہ آئے، حادثاتی طور پہ لوٹ جی گئے. بالکل صحیح. تو میں جب آیا تھا تو میرا پہلا وقت یہاں پر کچھ بائی پروفیشن اگر آپ دیکھیں تو میں اینیمیٹر تھا، ایڈیٹر تھا. اچھا زبردست. یہاں پر تو کچھ تھوڑی دن ہمارا سلسلہ رہا، ٹھہراؤ رہا. اچھا وہ کریٹو جو پرسنالٹی ہے آپ کی، میں وہ نوٹس کر رہا ہوں آپ کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ صلاحیتیں. تو یہ تو آپ نے بتایا ایک اپنا جو آپ کا حصہ ہے. اس کے علاوہ آپ شعبہ کون سے جات سے وابستہ ہیں، کون سا کاروبار اور کون سے پروفیشن سے وابستگی ہے آپ کی؟ دیکھیں کاروبار تو میں خیر بہت زیادہ کوئی کہتے ہیں نا کہ وسیع پیمانے پر نہیں ہے. بہت چھوٹے چھوٹے پیمانے پر ہم نے کچھ کام کیے ہوئے ہیں. مثلا کو بس کچھ رینٹا کار کا بھی سسٹم ہے. سر یہ کچھ رینٹا کار کوئی آپ کو پتہ ہے اس کو رن کرنا کوئی آسان بات تو ہے نہیں. جی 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 جی. تو وہ دراصل میں خود نہیں دیکھتا ہوں، بھائی صاحب دیکھتے ہیں. ہمارے ایک ریسٹورینٹ میں بھی کچھ شیئر کیا ہوا ہے. کمال ہو گیا. دیکھیں اب آپ دیکھیں رینٹا کار سے آپ نکل کر ریسٹورنٹ پہنچتے ہیں. ظاہر ہے آپ کے پاس اگر ٹرانسپورٹ ہوگی ناظرین تبھی تو آپ منتقل ہوں گے نا ریسٹورنٹ تک. تو بس اس طریقے سے کچھ تھوڑا بہت کیا ہوا ہے. لیکن آپ یقین جانیے کہ میں کسی بھی کام کو وقت نہیں دے پاتا. اس کا ایک جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ مجھے ذکر محمد والے محمد سے ایسا منسلک کیا ہے خدا نے کہ میں سال بھر یقین جانیے کہ صرف اس ذکر کے سلسلے میں پاکستان سے باہر یا پاکستان میں ہی مسلسل جو ہے وہ محافلوں میں اور مجالس میں شرکت رہتی ہے. شاید ہی کوئی دن ایسا رہتا ہے کہ جس میں کوئی دن خالی گزرے. ماشاءاللہ. یہ اسی محبت کے توفیلی اللہ پاک نے آپ کو نوازا ہے. بے شک ایسا ہی ہے، بے شک ایسا ہی ہے. آپ بڑے بلیسڈ ہیں کہ آپ کو منتخب کیا ہے مولا نے کہ آپ جو ہے ان کی جو ہے وہ نوحہ خوانی کریں، ان کی ثنا خوانی کریں. آپ بڑے خوش نصیب ہیں ماشاءاللہ. اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں جتنے بھی ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے بھائی نعت خواں ہیں، مصباح ہیں، احد ہیں، ہمارے قاری ہیں یہ ماشاءاللہ. جس طریقے سے یہاں پر یہ ذکر کرنے کے لیے آئے ہیں تو یہ خدا کی طرف سے منتخب کردہ آوازیں ہیں کہ جو ان کے ذکر کے لیے، ان کے خاص بندوں کے ذکر کے لیے چنیدہ ہیں. تو یہ ان کی عطا ہے، اور ان کی عطا کب کہاں پر کس پر ہو جائے. اچھا اب ظاہر سی بات ہے اب آپ کو عابدی صاحب کہہ کے آسانی سے میں مخاطب کروں گا. تو یہ بتائیے عابدی صاحب کہ رمضان مبارک آپ کا کیسا گزر رہا ہے اور کیا اس کی تیاریاں ہیں؟ چونکہ آپ نے ابھی کچھ ایک ذکر بھی کیا تھا تو میں تو چونکہ آج بہت آپ سے مستفیض ہو رہا ہوں، یقیناً ناظرین بھی ہو رہے ہوں گے. تو آپ رمضان کیسا گزار رہے ہیں؟ اور رمضانوں میں ظاہر سی بات ہے کافی دقت بھی ہمیں سامنا کرنا پڑتا ہے اس کا نا. روڈوں پہ حادثات بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. بالکل ایسا ہی. لوگوں کے جذبات جو ہے وہ بہت زیادہ اجاگر ہونے لگ جاتے ہیں. بڑی جذباتی سی کیفیت ہو جاتی ہے. روزہ رکھ کر کچھ یوں محسوس ہونے لگ جاتا ہے جیسے ہم نے خدا کے لیے، اپنی اللہ کی رضا کے لیے نہیں، ہم نے اپنی ذات پہ کوئی بہت بڑا ظلم کر دیا خدا نخواستہ. اتنے جذباتی ہو جاتے ہیں، دستوں گریباں ہو جاتے ہیں. اس سے آپ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ سب سے اہم بات تو یہی ہے جو آپ نے کہا کہ روزہ رکھ کے ہم شاید ایسا سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ پہ کوئی احسان کر رہے ہیں. خیر میں یہ نہیں کہوں گا کہ خاصی تعداد، کچھ لوگوں کا مزاج جو ہے وہ شاید اس طریقے کا ہو جاتا ہے. اچھا اس میں بھی ظاہر ہے کہ جو ہمارے ہاں کا ماحول ہے، جیسے روڈ ایکسیڈنٹس ہیں اور دوسری چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ کو تھکا دیتی ہیں بہت زیادہ نا زندگی کے معاملات. ہمارے ہاں ہم جس شہر میں ہیں اور جس ملک میں ہیں اس میں ایک بہت بڑا ایشو ہمارے یہاں لوڈ شیڈنگ کا ہے. تو اس میں سر گیس شیڈنگ کا بھی تو لگایا ہے، پانی بھی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو اتنے مسائل جب ہوتے ہیں نا تو اس میں انسان میں چڑچڑاہٹ آ ہی جاتی ہے. یقیناً وہ اپنی خوشنودی کے ساتھ اور پوری لا کے ساتھ وہ ہے خدا کی بارگاہ میں اپنی اس عبادت کو بھی انجام دیتا ہے کہ جس کو روزہ رکھنا کہا جاتا ہے.
जाता है। जी जी बिल्कुल। तो लेकिन ये जो कुछ मामलात होते हैं ना, और खुदा ना करे कभी किसी का रोड एक्सीडेंट देख लिया तो इंसान वैसे ही बड़ा एग्जॉस्ट हो जाता है कि यार ये क्या है मसला। हवास बाख्ता हो जाता है। हाँ, तो ये कुछ रोड्स के मसाइल हैं और कुछ ऐसी बातें इंतज़ामिया के मसाइल हैं, तो वो अगर कुछ बेहतर होंगे तो मैं ये समझता हूँ कि खुदा की तरफ से हसीन तोहफा है, नेमत है ये रोज़ा रखना हमारे, और अशर रहमत है ये। बेशक ऐसा ही है, बेशक ऐसा ही है। तो हमारे यहाँ इस वक्त जितनी भी परेशानियां हैं, जो भी हैं, आप जो देखते हैं रोज़े में मुश्किलात आ रही हैं, यकीनन गर्मी एक अपना मसला है, और आजकल तो मौसम ऐसा बदला हुआ है कि दिन में गर्मी होती है बहुत ज़्यादा और रात जो है वो ठंड से माशाल्लाह भरपूर होती है। और अभी हमारा यही एक मौजूद था कि पानी जब पी रहे थे कि गला खुश्क हो रहा है बहुत ज़्यादा। अच्छा, पानी बड़ा आपने बहुत मुस्बत पहलू आपने उजागर किया। पानी की जब भी हमें प्यास लगती है तो क्या जहन में आता है? सुबह भाई मैं चाहूँगा इस पे भी थोड़ी सी रोशनी डालें। देखें, जब प्यास होती है और मैं खुद जब रोज़ा खोलता हूँ जी, तो जब पहला घूंट लेता हूँ ना तो मुझे आशूर मौला हुसैन की प्यास याद आती है। क्या बात है। करबला वालों की प्यास याद आती है कि जो 3 दिन की भूख और प्यास के बाद आशूर के रोज़ जिस तरीके से वहाँ शहीद हुए हैं करबला में, वो मंज़र, वो वक्त ना हम बयान कर सकते हैं, ना हम उसका एहसास कर सकते हैं। आप यकीन जानिए, हम फज्र से और मगरिब तक का रोज़ा रखते हैं और उस वक्त में क्या हाल होता है कि कहीं कोई गिर रहा होता है, कहीं कोई गिर रहा होता है, निढाल से कुछ लोग होते हैं जो खुदा की तरफ से बड़ा उन पे एहसान होता है और वो बर्दाश्त करते हैं उस प्यास को। लेकिन सोचिए कि ये तो 1 दिन की प्यास है, वो भी मैं ये कहूँगा कि फज्र था मगरिब, सही। लेकिन सोचिए वो 3 दिन की प्यास, कि जिसको 3 दिन की प्यास कहा जाता है, लेकिन वो न जाने कितनी तवील प्यास थी। पानी तो पहले से मन था। तो लेकिन यानी कि हमारी और आपकी जो प्यास है वो तो बहरहाल एक वक्त तक महदूद है, बेशक, लेकिन वो जो प्यास चली आ रही है हाँ, वो आज तक प्यास ही है। बेशक ऐसे ही है, बेशक ऐसे और ता क़यामत ता हशर तक वो यकीनन अपनी जगह महफूज है। ऐसे ही है। और उससे ही हमारी सही तौर पे अगर हम इस्लाह अपनी करना चाहें और हम चाहें अपने आप को पुख्ता करना, बेशक, तो हमारे ईमान मजीद पुख्ता होते हैं। बेशक बेशक। करबला तो है ही पुख्ता इरादे का नाम। अगर इसी प्यास का हमने यानी कि जब जिक्र किया है और इसी प्यास को मद्देनजर रखते हुए, देखिए बहुत प्यारा मैसेज हमारे व्यूवर्स के पास कन्वे हो रहा है कि ये प्यास जो है, इसको अगर ये याद रखा जाए करबला वालों के लिए, तो हमें यकीनन ये सब्र और इस्तकामत का दर्ज देती है। बेशक रोज़ा और कुछ आसान होता है। अच्छा, ज़ाहिर है उस वक्त भी बड़ी दुश्वारियाँ, बड़ी मुश्किलात आई थीं और तमाम अहले बैत अतहार पर, लेकिन अब आजकल भी आप देख रहे होते हैं बेतहाशा ऐसे लोग हैं जो बेचारे बेघर हैं और उनके सर पे छत नहीं है। तो आप इसे किस तरह से लेते हैं कि उनकी ज़िंदगी में किस तरह आसानी हो? जाहिर सी बात है, मैं देख रहा था कि आपके एक स्पॉन्सर हैं GFS बिल्डर्स, और इनका माशाल्लाह एक नया प्रोजेक्ट भी है बिलाल क्लासिक रेजिडेंसी के नाम से, और भी कुछ आप बता रहे थे। बिलाल हाइट्स है, बिलाल हाइट्स है माशाल्लाह, सोलर विला है, सोलर विला, तो बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं। अच्छा, दरअसल इनका नाम लेना यूँ ज़रूरी था कि जो घर बनाने वाले हैं वो असल में खुशियाँ बिखेरने वाले हैं। सुभान अल्लाह, खुशियाँ बिखेर रहे हैं, क्योंकि किसी के सर पे अगर छत ना हो ना, तो उससे पूछें कि उसका रोज़ा कैसा गुजरता है, उसका दिन कैसा गुजरता है, उसकी रात कैसी गुजरती है। तो ये आप यकीन जानिए कि जिन्होंने घर बनाए हैं, जो घर बना के चाहे बेचें, ये बहुत बड़ा एक सवाब का काम भी है। और वो जिस तरीके से लोगों की खिदमत कर रहे हैं, मैं देखता हूँ कि अक्सर प्रोजेक्ट्स इनके ऐसे सहरी करवाते हैं, मैं कदर कलामी के लिए माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन वो सहरी करवा रहे होते हैं, अफ्तारी करवा रहे होते हैं, ये भी तो देखें ना। और भी तो बहुत सारे मुस्बत पहलू हैं जिन पे आप माशाल्लाह। हाँ, ऐसा ही है। देखें, ये अल्लाह का शुक्र यही है हमारे माशरे में लोगों के पास इंसानियत ज़िंदा है। और बिलखुसूस देखा जाता है कराची शहर में कि कराची शहर में हर इंसान को एक दूसरे इंसान का दर्द है। तो इसी तरीके से GFS बिल्डर्स भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। मैंने देखे हैं कि कुछ प्रोग्राम्स के जिसके अंदर ये सैर व अफ्तार के सिलसिले अपने रखते हैं। और माशाल्लाह आपके आप शायद कहें कि मैं आपकी ब्रांडिंग की कुछ बात कर रहा हूँ, लेकिन नहीं, कल मैंने आपका प्रोग्राम बात जुड़ रही है। हाँ, कल आपका प्रोग्राम देख रहा था, तो जी आप ये बात कर रही थी ये मबरूक मशरूब के हवाले से। तो इत्तेफाक ये कि मैंने कल इसको ट्राई भी किया है। अच्छा, माशाल्लाह, बड़ा अच्छा मशरूब ये रहा माशाल्लाह। असल में जो तवानाई कह रही थी ना, वो थोड़ा सा वायरल हो गया। अरे क्यों ना, तवानाई आ गई है तो नाज़रीन कराम चल रही थी। वैसे तो तवानाई की काफी शॉर्टेज है हमारे मुल्क में, लेकिन मैं इसी वजह से पी लेती हूँ ताकि बहरकैफ ये तो मामलात अपनी जगह बरकरार हैं। लेकिन जाहिर सी बात है, हम इस नशिश को क्यों कहीं इसमें खालीपन किसी भी सूरत में आने दें। तो हम चाहेंगे कि
आबदी साहब, आप कोई एक खूबसूरत सा कोई कलाम या कोई मनकबत या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, अपनी महफिलों को ज़िक्र अली से मुनव्वर करो। बेशक। तो मौला अली की मनकबत से चंद अशआर आपकी समातों की नज़र करता हूँ। बिल्कुल। दरूद पढ़िएगा एक दफ़ा। माइक ले लीजिए। माफ़ फरमाइएगा, एक कलाम जो मैंने और उसके बाद वो सारी दुनिया में सुना भी गया, पढ़ा भी गया, और हमारे बहुत अच्छे भाई हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं, और आजकल फरहान अली वारिस भाई, उन्होंने भी इस मनकबत को काफ़ी जगहों पर पढ़ाया है। तो मैं उसी मनकबत से चंद अशआर आपकी समात पर नजर करता हूँ। हम मदहे अली में दार पे भी लफ्जों को रवानी देते हैं, वादा है अली वाले का। हम मदहे अली में दार पे भी लफ्जों को रवानी देते हैं। कटती है ज़बां कट जाए मगर पैगाम ज़बानी देते हैं। शाहिद है अदाए मीसम भी, हम हैं वो अली के दीवाने। जिस पेड़ पे फांसी लगनी हो उस पेड़ को पानी देते हैं। और करबला का एक शहीद ऐसा था कि था तो देखने में ज़ईफ लेकिन हौसले जवान थे। शेर बता रहे खास समात फरमाएगा। कुर्बान हुए जब रन में हबीब, पैगाम दिया दुनिया को अजीब। हम अपनी ज़ईफ़ी के बदले मज़हब को जवानी देते हैं। बहुत शुक्रिया। शेर एक और समात फरमाएगा। देते हैं पेशानी ये हुई पर ये कह कर रूमाल को बांधा सरवर ने, जन्नत भी फिदा हो जाएगी हम ऐसी निशानी देते हैं। जन्नत भी फिदा हो जाएगी हम ऐसी निशानी देते हैं। मुख्तसर करता हूँ मक्ता आपके समात तक नजर करता हूँ। जिस वक्त मैंने इस मनकबत को पढ़ा मेरी उम्र बहुत कम थी, मेरे ख्याल में 10 साल का होऊंगा मैं उस वक्त, और जो इस मनकबत को लिखने वाले शायर हैं वो भी हम उम्र थे मेरे। तो शेर आपके समात तक नजर करता हूँ मक्ते का। समात फरमाएगा। जब मैंने दुआ से मांगी कुदरत ने कहा मायूस न हो, मिदहत का शरफ इस बचपन में हम तुमको भी हानि देते हैं। हम मदहे अली में दार पे भी लफ्जों को रवानी देते हैं। नाज़रीन कराम, बहुत प्यारा। जिस तरह से सुबैया भाई ने इस वक्त ये मनकबत अदा की, तो एक लम्हे के लिए हमें जो है वो मौला के दर का जो एक मंज़र है वो हमारी निगाहों के सामने घुमा दिया इन्होंने। और जो रूहानी कैफियत है इस वक्त मैं लफ्ज़ों में अदा नहीं कर सकता, लेकिन इस वक्त अब मैं चाहूँगा कि मुझे तो बहुत ज़रूरत है एक मुख्तसर से वफ़े की। यकीनन आप भी जो है वफ़ा इख्तियार कीजिए और इंशाल्लाह वफ़े के बाद आपसे दोबारा मुलाकात करते हैं। एक दफ़ा फिर बज़्म रमज़ान की खूबसूरत नशियात में आपको दिल की गहराइयों से खुशामदीद करते हैं। और ब्रेक पे जाने से पहले नाज़रीन कराम, बहुत खूबसूरत यहाँ का मंज़र था, बल्कि यूँ कहूँगा कि बहुत हसीन मंज़र था।
اور یقیناً آپ بھی اس سے خاص سے مستفیض ہوئے ہوں گے۔ اسی کے ساتھ مزید بزم رمضان کی نشریات کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے درمیان ایک اور فاضل نوجوان موجود ہیں، ان سے تھوڑا سا پہلے محو گفتگو ہوتے ہیں، اس کے بعد مزید یہاں پر اپنے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے۔ تو ہمارے درمیان سید مصباح الحق شاہ صاحب موجود ہیں، تو میں چاہوں گا اپنا مائک اختیار کریں اور تمام سماعتوں تک پہلے تو اپنی آواز منتقل کریں کہ آپ کے رمضان کیسے گزر رہے ہیں، دیگر معاملات کیسے ہیں، تمام پہلوؤں پہ روشنی ڈالیں۔ الحمدللہ اللہ پاک کا فضل ہے، سرکار کی نظر عنایت ہے۔ رمضان المبارک کا سعادت مہینہ بہت زبردست گزر رہا ہے، اور ساتھ میں شکریہ ادا کروں گا جی ایف ایس کا اور عدنان بھائی آپ کا، محترم جی صاحبہ کا، کہ مجھے مدعو فرمایا۔ میٹرو ون کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ مجھے موقع ایک عنایت فرمایا۔ انشاءاللہ تعالی العزیز پھر کسی موقع پر کسی جگہ پھر لازمی ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ اور آپ کو خصوصی شکریہ ادا کروں گا، ارے نہیں میرے بھائی ہیں آپ، سلامت آپ نے بہت زیادہ محبت سے نوازا، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ آمین ثم آمین۔ میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا بتائیے کہ ظاہر سی بات ہے کہیں گرمی ہے، جیسا سبیاب بھائی نے فرمایا، ان کا نام اب تو صحیح اناؤنس ہو گیا نا، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس گرم اور سرد آلود موسم کے درمیان کا جو یہ ابھی موسم چل رہا ہے، اس میں روزے اختیار کر کے انہیں محفوظ رکھنا کتنا دقت آمیز ہوتا ہے، کتنا مشقت طلب ہوتا ہے؟ آپ ظاہر ایک نوجوان ہیں، آپ کی عمر کیا ہے پہلے تو مجھے یہ بتائیں۔ 18 ایئر اولڈ ہے، آپ صرف 18 سال کے ہیں، آپ شہزادہ علی اکبر کے سمجھ لیں کہ بالکل مشابہت، میں تو ایک لمحے کے لیے تصور کروں تو آپ کہیں نہ کہیں مجھے وہاں محسوس ہوتے ہیں، اس عمر کی دہلیز پہ ہیں آپ۔ تو آپ بتائیے کہ آپ کا روزہ ظاہر سی بات ہے جب آپ اختیار کرتے ہیں تو کیا معاملات ہوتے ہیں، گرمی کتنی محسوس کرتے ہیں، تو مشروبات کا استعمال آپ کیا سمجھتے ہیں کتنا لازم و لازم ہے؟ دیکھیے اصل میں جس طرح کی یہ کیفیت چل رہی ہے نا، جی جی، صبح سردی، دن میں گرمی، پھر رات کو پھر سردی ہو جاتی ہے، تو سب سے یہ خطرناک موسم ہے بیماری کے لیے، انسان کی جسمانی طور پر انسان کو بہت زیادہ یہ متاثر کرتی ہے، اور جو بہت زیادہ انسان کو اس میں خطرہ ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک میں عرض کروں کہ جس طرح آپ نے بتایا کہ شربت کا، روح افزا کا استعمال الحمدللہ ہم کرتے ہیں، صحیح، اور مبروک کا ابھی تک استعمال نہیں کیا، لیکن انشاءاللہ کریں گے، تو پھر آپ کو انشاءاللہ پھر بتائیں گے۔ لیکن یہ کہ ان کا استعمال ہونا چاہیے، کیونکہ اگر جس طرح گرمی ہے نا، تو ابھی ان کا استعمال کریں گے تو آپ کا اندر سے نا ٹھنڈک محسوس ہوگی، آپ کو آپ کا معدہ وغیرہ اچھا محسوس کرے گا، بالکل اس طرح توانائی ملے گی۔ اور میں یہی پیغام بھی دینا چاہوں گا کہ جتنے بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں، ناظرین دیکھ رہے ہیں، تو انہیں چاہیے کہ استعمال کریں گے انشاءاللہ۔ اب آپ نے کہا ہے تو یقینی طور پہ اس مشروب کا استعمال ایک ہوگا، مرتبہ استعمال کر کے تو دیکھیں، بالکل تب اعتماد آئے گا۔ جی میں روح افزا خود استعمال الحمدللہ کر رہا ہوں افطاری میں، ٹھیک، افطاری میں تو سکون مل جاتے قسم کا۔ تو میں کیوں نہ آپ کی جس نشست پہ آپ نشست فرما ہیں اس کا بھی بھرپور طریقے سے استعمال کرتے ہوئے آپ سے کیوں نہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم تمام سماعتوں کو منتقل کرواؤں۔ اور مجھے اندازہ ہے کہ آج آپ نے بڑی زبردست تیاری کر رکھی ہوگی، اور مجھے بہت آپ سے توقعات ہیں، اور انشاءاللہ ناظرین تک بھی یہ جو میرا اعتماد ہے آپ نے منتقل کرنا ہے، تو اب آپ پلیز انشاءاللہ بڑھیے، کوشش کروں گا اپنی، انشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا وسلم صلی علیہ وسلم۔ نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا، جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا، کمال آیا۔ تیری دعا کی ہی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، تیری دعا کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں، جو حق میں امت کے تیرے لب پر سوال آیا، کمال آیا، جو حق میں امت کے تیرے لب پر
زوال آیا کمال آیا عمر کی جرأت پہ جاؤں قربان ہے جس سے شیطان بھی ہے لرزاں عمر کی جرأت پہ جاؤں قربان ہے جس سے شیطان بھی ہے لرزاں عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا عمر کے آنے سے کفر پر جو زوال آیا کمال آیا نبی تو سائم سبھی گئے اعلیٰ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا نبی تو سائم سبھی گئے اعلیٰ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا عدنان بھائی یہ لائن سنیے گا آخر میں شاعر نے کیا خوبصورت ارشاد فرمایا نبی تو سائم سبھی گئے اعلیٰ ہے رتبے سب کے عظیم و بالا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لالا آیا کمال آیا مگر جو آخر میں آمینہ کا وہ لال آیا کمال آیا دو شعر میں اگر اجازت ہو تو پیش کر سکتا ہوں ایک شعر سیدہ پاک کی شان میں پیش کروں گا مدینے سے بلاوا آ رہا ہے مدینے سے بلاوا آ رہا ہے اور یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے سبحان اللہ الحمدللہ ناظرین کرام اس وقت بہت زبردست ہمارے پروگرام کا جو ماحول تھا وہ تھا لیکن اس وقت ہمیں یہاں سے آپ لوگوں سے چونکہ دامن وقت میں جیسا میں نے کہا کہ گنجائش نہ رہی تو لہٰذا اس وجہ سے ہمیں اپنی محفل کا اختتام کرنا ہوگا اس بزم رمضان نشریات